ख्वातीन और हज़रात, DC नाइट शो के साथ आसिम सिद्दीकी आज हाजिर है और आज हमारे पहले गेस्ट हैं रज़ा रूमी। और चलते हैं रज़ा रूमी के साथ। जी रज़ा रूमी साहब, वेलकम टू शो। थैंक यू आसिम, बहुत मेहरबानी, आपने मुझे मदऊ किया अपने पहले शो के ऊपर, ये तो बड़ी अच्छी बात है। हमारा ये शो जो है वो आप जैसे लोगों के लिए कि वो आए यहाँ पर और हमारे मुल्क पाकिस्तान के बारे में कुछ ऐसी बातें बताएं जो यहाँ के लोग सुनना चाहते हैं। ज़रूर। रज़ा रूमी साहब, पहले आप अपने बारे में बताएं कि वाशिंगटन में आप कब से हैं और क्या कर रहे हैं यहाँ पर। जी देखें आसिम, मुझे वाशिंगटन में आए हुए तकरीबन 10-11 माह हो गए हैं। और जैसे कि आपको पता है कि पिछले साल मुझ पे कातिलाना हमला हुआ था और फिर उसके बाद मुझे यूँ लगा कि मुझे वहाँ पे तहफ़्फ़ुज़ नहीं होगा, तो मेरी फैमिली यहाँ रहती है, इसलिए मैंने इसी में आफ़ियत समझी कि भैया बिस्तरा गोल करो और यहाँ आगे कुछ देर ज़रा सुकून करें कि वहाँ भी हालात कुछ बेहतर हो तो वापस जाएं। मैं एक थिंक टैंक के साथ वाबस्ता हूँ और रिसर्च कर रहा हूँ, एक किताब लिख रहा हूँ आलम इस्लाम में जो ममालिक हैं और उनमें जो जमहूरियत की जो सूरत हाल है उसका एक मवाजना कर रहा हूँ। तो आज की हॉट न्यूज़ के साथ चलते हैं जो हमारे आजकल पाकिस्तान में बहुत हॉट न्यूज़ चल रही है। कुछ चैनल जो हैं किसी एक साइड हैं, कुछ चैनल, तो आप मेरा ख्याल है आज सही तज्जिया जो है पेश करें। बिल्कुल कि हमारे जो ब्रदर मुल्क के जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट है वो आए और उसे रिसीव सिर्फ एक ही सूबे के लोगों ने किया, जो मेरा ख्याल है कि सही नहीं लगा। उसके बारे में बताएं कि क्या किस किस्म का वो था, ये विजिट था। देखिए, पहली तो ये बात है कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो वज़ीर आज़म हैं, वो पूरे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, तो इसलिए एक लिहाज से वो तो मुल्क की नुमाइंदगी करते हैं। मैं इससे पहले ये आपका जो है ना चुभता हुआ सवाल, इसकी तरफ बाद में आता हूँ। पहली तो ये बात है कि चीन और पाकिस्तान का ये जो रिश्ता है अब ये मज़ीद मुस्तहकम होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि इसमें अब ये माशी जो ताउन है वो बड़े आगे बढ़ के आ रहा है। देखिए, चीन जो है अगले चंद सालों में पाकिस्तान में 46 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेगा, इससे भी ज़्यादा शायद। रेल और रोड का निज़ाम, काशगर से लेकर गवादर तक एक हाईवे बनेगी, इकोनॉमिक कॉरिडोर कहा जा रहा है, जिससे कि चीन के जो पसमाना इलाके हैं, जैसे ये काशगर की जो सूबा है सिंकियांग, वो भी डेवलप होगा और हमारे भी जो कुछ पसमानदा इलाके हैं वो भी उनमें भी बेहतर होगा। तो ये एक बड़ा अच्छी डेवलपमेंट हुई है मेरे नज़दीक। पाकिस्तान में हमें इस वक्त अपनी मईशत को मजबूत करना सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। लेकिन इसके साथ साथ आपकी बात से मैं एक हद तक इत्तफाक करता हूँ कि ये PMLN जो है मियाँ नवाज शरीफ की पार्टी को ये तासुर नहीं देना चाहिए था कि वो और उनके भाई साहब जो हैं, जो कि पंजाब से ताल्लुक़ है, वो वहाँ पे आगे आगे पेश हैं, सब माहिदों की दस्तखत पर तस्वीर में हैं, और सूबा सिंध के, सूबा खैबर पख्तूनख्वा के और बलूचिस्तान के वज़ीर आला गायब हैं। तो ये हमारे यहाँ बड़ा, ये मियाँ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत का ये हमेशा से मसला रहा है कि तीसरी बार वज़ीर आज़म बने हैं, ये हमेशा से ये इस तरह का तासुर देते हैं कि ये पंजाब की हुकूमत है। फिर बाकी सूबे जो है ना वो गुस्से में आते हैं और वो फिर एहसास महरूमी भी बढ़ता है। तो उस हद तक आपकी तनकीद सही है। एक और चुपता हुआ क्वेश्चन है कि जब यमन का मामला होता है तो आप फैसला लेते हुए डरते हैं कि सब कुछ कहीं मेरे कंधों पे ना आ जाए, तो फिर आप जो है पूरी काबीना को बुलाते हैं, फौज को वो बुलाते हैं। तो ये क्या वजह है कि जहाँ पर अपने आप को आपने शो करना है वहाँ पे आपने खुद फैसले करने, जहाँ फंसने के चांसेस हैं वहाँ पर आप पूरी काबीना को बुला लेते हैं। सही है। ये देखिए, ये एक तो ये है कि जाहिर बात है वो काबीना को और पार्लिमान को इन्वॉल्व करने का फ़ायदा ये होता है कि आप जो है ना आपको ज़रा सपोर्ट मिल जाती है। अब यमन में फ़ौजें भेजना जो है ना वो एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है। अब वो अगर भेजें तो मुसीबत, भेजें तो ईरान खफा होता है, पाकिस्तान में 1/4 मुसलमान जो हैं वो शिया हैं, वो नाराज़ होते हैं। और ये कि हमने देखा कि अफ़गानिस्तान में हमने 30 साल से ऐसा हमने सबक सीखा है कि उस जंग में पहले भी हम जिहाद में शामिल हुए, फिर अभी ये अमेरिका की जंग, अभी तक लोग कहते हैं ये जंग हमारी है ही नहीं है। और अब पाकिस्तान, और अगर अब नहीं भेजेगा यमन तो फिर भी मुसीबत है, क्योंकि देखिए 30 लाख लोग काम करते हैं गल्फ के ममालिक में और कोई 11 अरब डॉलर वहां से ज़र मुबादला आता है। अब अगर सऊदी अरब या अमारात जो हैं वो पाकिस्तान को ज़रा सा तंग करने के लिए 10,000 लोग भी वापस भेज दें ना, 20,000 भी भेज दें, तो तूफान आ जाएगा। वो लोग तो मार्च करेंगे रावलपिंडी इस्लामाबाद जाकर, वो कहेंगे भाई
آپ نے ہمیں بے روزگار کر دیا, وہ جو گھرانے جہاں پہ پیسے آ رہے تھے وہ بدحال ہو جائیں گے. تو یہ بڑا ایک سنگین مسئلہ بنا ہوا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ایسا ہوگا؟ کیونکہ آپ جو ہے 20 ملین کو چھوڑ کر اور 3 بلین لوگوں کا خیال رکھ رہے ہیں, اس میں آپ پاکستان آرمی کا کہاں دیکھتے ہیں؟ دیکھیں پاکستان آرمی جو ہے نا وہ بھی لگ رہا ہے کہ اس وقت تو وہ حکومت کے اور پارلیمنٹ کے ساتھ ہے, کیونکہ اگر پاکستان آرمی نے فیصلہ کر لیا ہوتا تو پھر پارلیمنٹ کی نوبت ہی نہ آتی, وہ بھیج دیتے ہیں جیسے ہمارے ملک میں ہوتی ہے حکمرانی, آرمی کا رول, آرمی کی جو ورڈ ہوتا ہے وہ فائنل ہوتا ہے. یہ ہماری پاور پالیٹکس ہے. مگر اس وقت آرمی بھی تھوڑا جو ہے, کیونکہ دیکھیں ایک تو ان کا جو آرگیومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان خود ایک جنگ لڑ رہا ہے نارتھ ویسٹ میں. آپ کو پتا ہے کہ فاٹا میں ضرب عصب ہو رہا ہے, خیبر ایجنسی میں, ترا میں وغیرہ وغیرہ, خرم ایجنسی میں, ہر جگہ پہ, کراچی میں رینجرز پھنسے ہوئے ہیں, بلوچستان میں ایک الگ انسرجنسی ہے, وہاں پہ آرمی کی بہت بڑی ڈپلائمنٹ ہے. اب اس صورتحال میں, اور ہندوستان کے ساتھ تو پرانی ہے, وہ ہر جگہ فوجیں لگی ہوئی ہیں, اب اس میں سے اگر آپ فوجیں کم کرتے ہیں اپنی تو آپ کی اپنا مسئلہ بنتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جیسے اسحاق ڈار صاحب یہاں آئے ہوئے تھے, ڈی سی آپ بھی تھے مختلف بریفنگز میں, تو انہوں نے یہاں پہ ایک پتے کی بات کی. انہوں نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کا 1982 سے ایک دفاعی معاہدہ ہے جس میں کہ پاکستان پابند ہے کہ وہ جو مقدس مقامات ہیں, حرمین ہے, خادم الحرمین شریفین کی حفاظت کی ذمہ داری ہے. اب اس کی جو ہے انٹرپریٹیشن کی بات ہے. اگر تو سعودیز نے یہ کہا کہ آپ نے ہم سے 1982 میں یہ وعدہ کیا تھا, معاہدہ کیا تھا, بھیجیں اپنی فوجیں, تو پھر ہم کچھ نہیں کر سکے. نہیں تو وہ تو مطلب یہ ہے کہ وہ تو کہہ رہے ہیں یمن کے اندر جانے کو. پاکستان تو راضی ہے کہ جی ہم سعودی عرب کی حفاظت کے لیے تو ہم حاضر ہیں. مقصد کیا خیال ہے آپ کا؟ دیکھیے یہ تو میرا خیال ہے اس پہ تو ایگری ہو گئے ہیں. یہ ٹیکنیکلی تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن دیکھیں جب آپ ایک غریب ملک ہوتے ہیں, آپ زر مبادلہ کے لیے ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, تیل کے لیے آپ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. پھر ہمارے میاں صاحب تو جب چھٹی ہو جاتی تو وہ بھی سعودی عربیہ جا کے آرام فرماتے ہیں. تو آپ ہماری پوری یہ جو ہے نا ہماری افواج, ہمارے لیڈرز, سویلین لیڈرز, دیکھیں بھٹو صاحب کے بڑے تعلقات ہیں سعودی عربیہ کے ساتھ. ہر حکمران جو ہوتا ہے وہ سب سے پہلے امریکہ بہادر کو سلام, پھر سعودی عربیہ کو سلام. تو یہ ہماری بڑی ان کے ساتھ ایک جسے کہتے ہیں نا قریبی رشتہ ہے, اور یوں سمجھے کہ ان کا اپر ہینڈ ہے. آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے؟ دیکھیے میرا تجزیہ, نہیں جائیں گے, میرا تو یہ خیال ہے کہ ان کو جانا پڑے گا, تو جو وعدہ کیا وہ نبھانا پڑے گا. ٹھیک ہے نا, تو چلیں ہم اگلے کوشچن پہ چلتے ہیں کہ آج کل پاکستان بھی جو ہے اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کی کوشش کر رہا ہے. ماشاءاللہ سائبر کرائم جو ہے اس کے لیے ایک لا بننے جا رہا ہے, لیکن وہ جو میں نے پڑھا ہے وہ کچھ اتنا زیادہ ہے کہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ ہے کیا, عام آدمی کو کتنا مطلب فریڈم ہے. تو اس کے بارے میں ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ جو ابھی جو انہوں نے 13 پیج کا کیا ہے, پہلے میرا خیال ہے 46 پیج کا تھا, تو اس کو ابھی کم کر دیا ہے, کیا تو کیا کوئی موٹی موٹی باتیں بتائیں کہ دیکھیں موٹی موٹی باتیں تو یہ کہ پہلی تو بات ہے کہ سائبر کرائم کا قانون نہیں ہے پاکستان میں, اس کی اشد ضرورت ہے, کیونکہ اب دنیا انفارمیشن ایج میں آگے ہوئی ہے. پاکستان ابھی تک پیچھے ہے, پہلے ایک تھا بل, وہ قانون تھا, وہ لیپس ہو گیا. قانون کی تو ضرورت ہے, لیکن اس قانون کی آڑ میں حکومت وقت نے یہ کیا, ریاست نے یہ کیا کہ انہوں نے شہریوں کے اوپر ایسی عجیب و غریب پابندیاں لگا دی. مثلا یہ کہ میں آپ کو ای میل نہیں کر سکتا آپ کی مرضی کے بغیر. مثلا یہ کہ میں آپ میری تصویر, آپ ماشاءاللہ بڑے اچھے فوٹوگرافر بھی ہیں, اور آپ تصاویر لیتے ہیں فیس بک پہ لگاتے ہیں, اگر آپ نے وہ لگا دی اس بل کے بعد تو آپ کو پکڑا جا سکتا ہے. یہ جرم ہے کہ کسی کی تصویر بغیر اجازت کے لگانا. تو اس کا مطلب یہ تو مطلب کھلم کھلا جو ہے وہ تو آپ نے ایسا قانون نافذ کر دیا ہے کہ آپ نے فریڈم ہی چھین لیا, تو پھر ساتھ میں انٹرنیٹ بھی لے لیں. ہاں تو یہ دیکھیں نا, انٹرنیٹ تو انہوں نے آگے یوٹیوب کو تو ابھی تک بند کیا ہوا ہے پاکستان میں. ہم تو یہاں تو دیکھتے ہیں, مجھے تو یوٹیوب پوری دنیا میں جو ہے مطلب سعودی عربیہ میں چل رہی ہے, اب وہ ہم سے زیادہ اسلامی ہے ماشاءاللہ. ملیشیا میں چل رہی ہے, انڈونیشیا میں چل رہی ہے, کوئی دنیا, ہم ایسے امہ کے وہ ٹھیکیدار ہیں کہ سب سے پہلے ہم بند کر دیتے ہیں. لیکن یہ جو سائبر کرائم کے بل میں ہے نا, اس میں اصل میں آپ کو یاد ہے کہ ابھی پچھلے چند سالوں میں یہ بھی ہو گیا نا کہ جو نوجوان لوگ ہیں نا وہ ہیں سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ کے اوپر. اب وہ نواز شریف کی مزے کا خیز تصویر لگاتے ہیں, عمران خان کی لگاتے ہیں, فوج کے بارے میں بھی تنقید ہوتی ہے. اس سے انہوں نے کہا کہ یہ رستہ نکالو کہ یہ فیس بک پہ جو جعلی عمران اور جعلی نواز اور جعلی الطاف, وہ جو مذاق, وہ کیا ہوگا؟ ہاں وہ بھی پھر نہیں, میرے خیال سے وہ تو نہیں اس کے اوپر آڑ میں ہے, کیونکہ یہ انٹرنیٹ سے
लिंक्ड है। फिर इसी तरह उन्होंने कहा है कि मतलब ईमेलों के फिर सबसे जो बुरी बात है वो ये है कि आपकी सारी ईमेल्स, आपकी सारी इंटरनेट की हिस्ट्री, वो तो खैर अमेरिका भी सर्वेलेंस करता है, लेकिन यहाँ पे तो बिल्कुल वो अमेरिका बड़े सोफिस्टिकेटेड तरीके से करता है, जो एडवर्ड स्नोडन ने इनकशाफात किए थे। ये तो आम पब्लिक के लिए वो इस तरह नहीं होता। आप यहाँ देखें कि ओबामा के बारे में अभी जब ये इनका मेडिकल ये जो हेल्थ रिफॉर्म आया, कितने बुरे बुरे अल्फाज इवन चैनल्स पे इस पे, तो आपका क्या ख्याल है कि ये बिल्कुल आजादी होनी चाहिए। देखिए हाँ देखिए जी, बिल तो इस वक्त ये है कि कुछ पीपीपी ने भी इसकी मुखालिफत की है, पीटीआई की तरफ से भी कुछ आ रही है, लेकिन हुकूमत के पास बड़ी मेजॉरिटी है। अब डिपेंड ये करता है कि आर्मी और हुकूमत का क्या, आप इसमें क्योंकि देखिए इसमें आर्मी भी एक स्टेक होल्डर है पाकिस्तान में, वो भी अब आजकल देखे ना, आर्मी ने जो है हामिद मीर के अटैक के बाद आर्मी ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को तो सीधा कर दिया, अब कोई मुंह नहीं खोल सकता। अब सोशल मीडिया और इंटरनेट के ऊपर भी भारी है, इसलिए वो यकीनन इसमें उनका से होगी। लेकिन ये बिल इस सूरत में पास नहीं होगा मेरे ख्याल से, इसमें तब्दीलियां करनी पड़ेंगी। देखिए आज़ादियों जो है, ये दुनिया बदल गई है, आप इस तरह की कदगने नहीं लगा सकते, और डरना नहीं चाहिए। अगर कोई मजाक उड़ा रहा है तो आप मजाक उड़ा लें, आप उसका जवाब दे दें, हजार तरीके हैं, ये क्या घबराने की बात है। सेंसर कर दो, बैन कर दो, हमारे यहाँ तो हर चीज का एक ही इलाज होता है, जिसको बैन कर दो। मुझे ये सियासतदान पसंद नहीं, इसकी पार्टी को बैन कर दो, मुझे ये बंदा पसंद नहीं, इसको इसका दाखिला ममनू कर दो। ये फजूल पुरानी 18वीं 16वीं सदी की बातें हैं, 21वीं सदी में ऐसा नहीं होता। चले अब मोस्ट हॉट आइटम है कराची का इलेक्शन, जिस पे हमारे जो हैं वो मेरा ख्याल है पाकिस्तान में अगर 53 चैनल्स हैं या जो भी इस वक्त हैं, वो सारे सिर्फ कराची को फोकस किए हुए, वो कि एक चैनल एक हल्के को। तो आप क्या समझते हैं कि जो मीडिया है वो क्या सही कर रहा है इस वक्त किसी एक? देखिए आपको मैं पहले ये बता दूं कि कराची पे क्यों इतना फोकस होता है। एक तो जाहिर बात है कि एमक्यूएम के बारे में कराची के बाहर या सिंध के बाहर अजीबोगरीब व्यू है। पठानों को भी मसला है एमक्यूएम के साथ, पंजाबियों का भी पुराना मसला है, तो इसलिए एक तो वो ऑब्सेशन है। मगर दूसरी बात है कि जो पाकिस्तान के टीवी चैनल है, उनकी रेटिंग जो है 60 से 70% वो कराची से आती है, क्योंकि मीटर जो रेटिंग के हैं वो सबसे ज्यादा कराची में लगे हुए हैं। अब अगर कराची का शख्स जो है वो जियो या एयरवा या कुछ देखेगा तो उसकी रेटिंग पे असर होगा, इसलिए वो क्या कर रहे हैं कि ये इसके ऊपर फोकस है। लेकिन ये लड़ाई भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, और वो आपको पता है कि अभी ऑपरेशन हुआ है, M90 पे छापा मारा। अच्छा, फिर ये कि उनके बंदे पकड़े, वो आपने देखा हथकड़ियां में लेके जा रहे हैं, आंखों में पट्टियां डाल के घसीट के लेके जा रहे हैं। एक बेचारा हलाक भी होगा, यंग लड़का एमक्यूएम का वर्कर था। तो अब वो देखना ये कि क्या, और ख्याल ये था कि पब्लिक ओपिनियन बदल गया है। ये इलेक्शन इसलिए भी दिलचस्प होगा कि किस हद तक अवाम की राय बदली है या नहीं बदली। ये मेरा एक क्वेश्चन है आपसे कि जो एमक्यूएम है, यकीनन जितने भी एमक्यूएम के जो चाहे वो एमक्यूएम से ताल्लुक है उनका या किसी और जमात से, अगर लॉ इन्फोर्समेंट वाले उनको पकड़ते हैं तो यकीनन उनको सज़ा जल्द से जल्द देनी चाहिए। हम यहाँ पर फिर वही अदालतें बना ली हैं, उसके बाद 3 महीने का रिमांड बना लिया है। मेरी समझ में नहीं आता, मैंने पिछले आर्टिकल लिखे, उसमें मैंने काफ़ी लोगों ने मुझसे एतराज़ भी किए कि 3 महीने का आपने रिमांड लिया है, आप 2 हफ्ते का रिमांड लें, उसके बाद फौरन कोर्ट में पेश करें, विद इन मंथ उसको सजा दें। अगर वो 3 महीने का, अभी मेरी ऑफ द रिकॉर्ड किसी साहब से बात हो रही थी तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा 3 महीने का रिमांड, कहते हैं शुरू के 10 दिन में इतनी फेटी लगती है कि वो 2.5 महीने रिकवरी के लिए चाहिए होता है। बताएं कुछ सदाकत है? हाँ देखिए, सदाकत बिल्कुल। आपको पता है कि अल्लाह किसी को पाकिस्तान की पुलिस के हवाले ना करे, ठीक है ना, क्योंकि वो उनका तो उनके पास तफ्तीश का कोई और जरिया ही नहीं है सिवाय मारपीट, रेंजर्स के हवाले भी, जिसे पंजाबी में हम कहते हैं फेंटा लगाना। ठीक है ना, कि बस वो उल्टा टांग दो, इधर छतरौल करो, थप्पड़ लगाओ, ठुड्डे मारो। तो ये भी एक वजह है। लेकिन ये देखें, ये जो है इस वक्त वाकया ये है कि रेंजर्स का ऑपरेशन जारी है, और ख्याल यही था कि इस बार एमक्यूएम को जरा टाइट किया जाएगा। लेकिन एमक्यूएम ने 2 दिन पहले एक इतना बड़ा जलसा करके सबको हैरान कर दिया। बड़े बड़े तज्जिया निगार जो कि कह रहे थे कि भाई एमक्यूएम खत्म होने वाली है, अल्ताफ भाई जाने वाले हैं, छुट्टी होने वाली है, वो उन्होंने देखा कि लाखों की तादाद में कराची में लोग आ गए सड़कों के ऊपर,
اور سوال پھر یہی ابھرا کہ یہ تمام تر میڈیا کی کیمپین کے باوجود، میڈیا ٹرائل کے باوجود الطاف بھائی کا تو ڈنکا بج رہا ہے کراچی میں. تو یہ عاصم بڑا ایک سنگین ایشو ہے اس وقت. لگ تو ایسا رہا تھا کہ الطاف حسین ختم ہو گئے ہیں جی. اور فائنلی جو ہے وہ بالکل ہر دفعہ اگر آپ پچھلے جو ان کے فاروق جی ستار نہیں عمران فاروق کے جو وہ ہوا تھا، اس کے بعد منی لانڈرنگ کا ہوا تھا، تو ہمارا میڈیا جو ہے وہ ایک دم ایسا لگتا ہے کہ بس ابھی سزا ہو گئی اور وہ ہو گئے. لیکن یہاں پر جو ہے وہ بقول آپ کے کہ جلسے کے بعد جو ہے وہ، لیکن دیکھیں حسن نثار کا میں نے کالم پڑھا، اس میں انہوں نے بڑا اچھا وہ لکھا کہ سب کو پتا ہے کہ کراچی کس کے پاس ہے، تو اس پہ بحث کرنا بیکار ہے. آپ ان لوگوں کو کہیں کہ جی جو کرمنل لوگ ہیں ان کو پکڑیں، سزا دیں، لیکن جلدی دیں. اگر آپ 3 مہینے کا ریمانڈ لیتے رہیں گے تو پھر سال کھنچ جائے گا آپ کے اسی چکر. دیکھیے بات یہی ہے نا کہ ہزاروں لوگ گرفتار کر لیتے ہیں مگر پروسیکیوٹر نہیں ہوتے، جج نہیں ہوتے. کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے، عدالتی نظام جو ہے وہ فیل ہو چکا، فلاپ ہو چکا ہے. اب بات یہ ہے کہ اگر این کیو ایم بھتہ وصول کرتی ہے، بوریوں میں لوگوں کو بند کرتی ہے، ٹارگیٹ کے لیے کرتی ہے، تو بھئی پکڑے ان کے ممبرز کو. آخر کراچی میں کون کون نہیں ہے؟ ایف آئی اے ہے، رینجرز ہے، پولیس ہے، آئی ایس آئی ہے، آئی بی ہے، اسپیشل برانچ ہے، کوئی 36 تو ایجنسیاں کام کر رہی ہیں. تو ان کو یہ پتا نہیں کہ کس محلے میں کون سا ٹارگیٹ کلر ہے. بھائی پکڑو، پروسیکیوٹ کرو، سزا دو. اور لیکن یہ جو ہوتا تھا کہ ٹی وی پہ بیٹھ جائیں کہیں جی یہ چوروں کا خاتمہ ہو جائے گا، صفائی ہو جائے گی، آخری جب تک چور نہیں پکڑیں گے ہم یہاں سے جائیں گے نہیں. آج کا سیگمنٹ کا آخری کوشچن کہ این آر او، اس کے اوپر میرے خیال ہے 3000 لوگوں کی وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئی ہے. 3000 ہاں میرے خیال کچھ اتنے ہزاروں میں تھے اور اکثر این کیو ایم کے تھے. تو یہ کیا ہوا ایک دم؟ دیکھیں یہ وہی ہوا نا کہ جنرل مشرف صاحب نے کے ساتھ ان کا بڑا اچھا اتحاد تھا این کیو ایم کا. پھر بی بی صاحبہ جو تھیں جب وہ آ رہی تھی پاکستان 2007 میں، تو ان کا بھی معاہدہ ہو گیا تھا آرمی کے ساتھ، انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ وہ آئی تھی، کیونکہ وہ ویسے نہیں آنا چاہتی. ان کا خیال تھا کہ آرمی پکڑ لے گی یا اریسٹ ہو جائیں گے، مشرف کر لیں گے. تو وہ این آر او کا اس وقت اطلاق ہوا تھا. اس میں پی وی پی کے اوپر تو چیف جسٹس صاحب جو تھے سابق، انہوں نے تو ختم کر دیا. این کیو ایم کو البتہ ریلیف ملتا رہا. تو یہ جو کلین اپ ہو رہا ہے آپریشن کا، دیکھیں آرمی اور رینجرز کا تو یہ خیال ہے کہ چونکہ انہوں نے وزیرستان میں آپریشن کیا ہے، چونکہ انہوں نے دیگر علاقوں میں آپریشن کیا ہے، بلوچستان میں کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایون ہینڈڈ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم کراچی میں بھی کر رہے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صرف ایک حصہ ہے. دوسرا حصہ یہ ہے کہ آپ کراچی میں مقامی حکومتیں لائیں، آپ وہاں پہ اپنے نظام کو امپروو کریں، وہاں کی ووٹر لسٹوں کو شفاف بنائیں، وہاں کا پولنگ سٹاف ٹھیک کریں. آپ کو وہاں پہ اداروں کو بلڈ کرنا ہے. یہ کیا کہ ہر وقت الطاف کو کی پٹائی کر دو، یہ کر دو. بھئی میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ 2-3 الیکشن کرا دیں، لوکل گورنمنٹس کر دیں. نہیں، ایم کیو ایم ڈیلیور کرے گی. اگر جمہوریت ہوگی لوگ خود ریجیکٹ کر دیں گے، کیونکہ پڑھے لکھے لوگ ہیں کراچی کے. بالکل. دوسرا یہ پی ٹی آئی والے بڑے ان کو بڑی تکلیف ہے. تو میں یہ کہتا ہوں بھئی آپ جا کے گراس روٹس پہ کراچی میں اپنی پارٹی کو بلڈ کریں. آپ وہاں کے جتنے حلقے ہیں وہاں پہ آپ اپنے صدر لگائیں، آپ الیکشن کروائیں، ڈیموکریسی کے تھرو آپ فائٹ کریں نا. یہ کیا کہ وہ ان سے کہ جنرل راحیل شریف صفایا کر دو تاکہ میدان خالی کر دو تاکہ ہم آ کے یہاں پہ دندنائیں. ایسا نہیں ہوتا. یہ جمہوریت. آپ بتائیں امریکہ میں کیا یہ کہتی ہے وہ ریپبلکنز؟ ابھی یہ تو نہیں کہے گے نا آرمی کے چیف سے کہ بھیا یہ اوباما جا رہا ہے ذرا اس کو نکال دو تاکہ ہمارا. آپ یہ دیکھیں بھی میری لینڈ میں گورنر جو ہے وہ ریپبلکن ہے اور نیچے آل دا وے ڈیموکریٹ. یہ جمہوریت ہے. اور وہ $44 بلین کا بجٹ ہے صرف ایک اسٹیٹ کا. جی تو ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں جی. اور بہت بہت شکریہ آپ کا. خواتین حضرات، ڈی سی نائٹ شو کا پہلا پروگرام ہم اجازت لیتے ہیں. میں اور رضا رومی، خدا حافظ.